शादी की रात मेरे पति को अचानक फ़ोन आ गया। पति ने मुझसे बोली, मेरी माँ के कमरे में जाकर सो जाओ। मैं अपनी सास के पास चली गई। अब रोज़ यूं ही होने लगा। मैं रोज़ रात सास के पास सोती। सास के दिन ब दिन जवान होने लगी और मुझे हड्डियों का दर्द होने लगा। जब मेरा 13 साल का देवर बोला, मैं भी जब बूढ़ा हो जाऊंगा तो मम्मी मैं भी जवान होने के लिए वही करूँगा जो रात में मम्मी भाभी के साथ करती है। यह सुनते ही मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था कि मेरे साथ कुछ गलत हो रहा था। मैंने देवर का चॉकलेट देकर पूछा, मम्मी मेरे साथ क्या करती हैं? तो उसने जो मुझे बताया उसे सुनकर तो मेरा दिल फटने लगा। मैंने एक बहुत ही सख्त तरह के माहौल में आँख खुली थी। मैं 4 भाइयों की इकलौती बहन थी। भाई तो मुझ पर जान निछावर करते थे, जबकि पापा मुझ पर बहुत ही सख्ती करते थे। मैंने अक्सर सुना है, पापा मम्मी से कहा करते थे, अगर लता से कोई ऊंच नीच हो गई तो हम 5 मर्दों की ज़िंदगी या खराब हो जाएगी। हम किसी से आँख मिलाने के लिए काबिल नहीं रहेंगे, इसलिए अपनी बेटी पर लगाम लगा दो जिस तरह मुमकिन हो सके। जाने पापा को क्या यह क्यों लगता था कि बेटियों को काबू करने के लिए उन पर सख्ती करना ज़रूरी होता है। मेरे ख्याल में जो तो अब बाप बेटी अपनी बेटियों के दोस्त होते हैं, उन्हें ये कहने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती थी कि हमारी इज्जत का ख्याल रखना। वैसे ही बाप की खुशी की खातिर अपना सब कुछ कुर्बान कर देती हैं। खैर, पापा का हुक्म था तो मम्मी कैसे नज़रअंदाज कर सकती थी। भला मम्मी की सारी ज़िंदगी मुझ पर बहुत रोक टोक की थी, कहीं भी न आने जाने देती और ना ही कोई सहेली बनाने देती थी। मैं उस दिन घुटन और माहौल से बहुत तंग आ गई थी। मुझे थोड़ी सी रोशनी की हवा चाहिए थी। हुआ कुछ यूं ही कि पापा को अपने किसी काम से 2 दिन के लिए शहर के लिए बाहर जाना पड़ा। तब मैं बहुत खुश हो गई थी। मैं मम्मी से बोली, अगर आप मुझे परमिशन देंगी तो मैं थोड़ी देर के लिए अपनी बचपन की सहेली के घर जाना चाहती हूँ। मम्मी ने साफ साफ मना कर दिया। तो मैं बोली, मम्मी आपने आपने हमेशा मुझ पर इतनी शक्ति की है, मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत तंग आ गई हूँ। आप मनाए कि मुझे मौत आ जाए। मेरी बात सुनकर मम्मी का दिल दहल गया। वह कहने लगी, खबरदार, जो आज के बाद तुमने अपने मुंह से ऐसी बात निकाली तो यह जो तुम्हारे 4 भाई हैं ना, सिर्फ अपने बाप के लिए हैं, जबकि तुम मेरी बेटी हो, तुम मेरी सहेली हो, मेरी जिगर का टुकड़ा हो। मम्मी की बातें सुनकर मैं बोली, अगर ऐसी बात है तो प्लीज़ आप मुझे मेरी सहेली के घर जाने दो। मैं भी बहुत खुश हूँ। अलमारी में से अपना खूबसूरत एड्रेस निकाला कर पहन लिया और मैं खुद तैयार हुई थी। मम्मी ने मुझे पैसे भी दिए थे और बहुत धमकाया भी था कि अपना बहुत ख्याल रखना। मैं मम्मी की बात सुनकर मुस्कुराई थी और घर से चली गई थी। आज मैं कई सालों बाद ज्योति के घर जा रही थी। पहले जब छोटी थी तो 1-2 बार मम्मी के साथ ही गई थी, क्योंकि उसका घर बहुत दूर था। जाने के लिए बस का सहारा लेना पड़ता था। आज मैंने जिद की थी कि मैं बिल्कुल अकेले जाना चाहती हूँ। मैं ज़िंदगी के करीब से देखना चाहती हूँ। खैर, मैं बस में बैठ गई कि सब कुछ नया नया लग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे मेरे दिमाग सुहाना घटा छा गई हो। एक सुकून सा मेरे रंग रंग में दौड़ पड़ रहा था। खैर, जब भी ज्योति घर पहुंची तो इसे यकीन नहीं आया कि मैं उस घर कैसे चली आई। वो कहने लगी, आज तो लगता है मेरी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत दिन है जो तुम हमारे घर आ गई हो। मैं हंस कर बोली, तुम सोच भी नहीं सकती मुझे कितनी मुश्किल से परमिशन मिली है। खैर, हम दोनों सहेलियां 2 घंटे साथ बैठी थी। फिर मैंने उससे अपने जाने के लिए बोला तो उसने मना कर दिया और बोली, नहीं, मैं तुम्हें इतनी जल्दी जाने नहीं दूंगी। अब अगर तुम आ ही गई हो तो मेरे साथ कुछ वक्त बिता लो। मैं बोली, अगर आज वक्त से घर नहीं गई तो मम्मी मुझे फिर कभी नहीं जा भेजेंगी। बातों बातों में पता ही नहीं चला और सूरज भी ढल गई थी। मैं तो बहुत घबरा गई थी। तब ज्योति की घबरा गई थी, कहने लगी, मुझे माफ़ कर दो, मेरी वजह से इतनी देर हो गई है। मैं बोली, कोई बात नहीं ज्योति। कहने लगी, मैं मम्मी को तुम्हारे साथ भेज देती हूँ। मैंने मना कर दिया और बोली, नहीं नहीं, मैं खुद चली जाऊँगी। वैसे भी बहुत सालों बाद घर से अकेली निकली हूँ। मैं जिद करके ज्योति के घर से अकेले ही निकल गई थी, मगर मुझे इस बात का बिल्कुल भी पता नहीं था कि मेरे लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता था। मैं बस स्टॉप पे खड़ी थी जब मुझे महसूस हुआ कि 2 लड़के मुझे घूरे जा रहे थे। मैं कभी घर से बाहर अकेली नहीं निकली थी ना, तो ऐसा हालात का सामना करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था।
میں بہت زیادہ گھبرا گئی تھی۔ وہ لڑکے میری گھبراہٹ دیکھ کر اور نڈر ہونے لگے اور چلتے چلتے آ کر میرے پاس کھڑے ہو گئے۔ ایک بولا، کہاں جا رہی ہو؟ اکیلی اکیلی؟ ہمارے ساتھ چلو، تمہارے قدموں میں دنیا جہاں کی دولت بچھا دیں گے۔ دونوں لڑکے کھلکھلا کر ہنسنے لگے تھے۔ میں ان سے دور ہونے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ وہ میرے بالکل قریب آتے جا رہے تھے۔ تب مجھے بس آتی دکھائی دی تو میری جان میں جان آ گئی تھی۔ میں بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی۔ خیر بس رکی تو میں جلدی سے اس میں بیٹھ گئی۔ مجھے لگا کہ اب ان آوارہ لڑکے سے میری جان چھوٹ جائے گی، مگر میری جان تب نکلی جب میرے ساتھی وہ لڑکے بھی بس میں بیٹھ گئے تھے۔ اب وہ میرے پاس بیٹھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تب ایک لڑکا ایک بڑا غصے سے بولا، تم دونوں کون ہو؟ یہ لڑکی تمہاری کیا لگتی ہے؟ وہ دونوں کھلکھلا کر ہنس پڑے اور بولے کہ ابھی تو کچھ نہیں لگتی، مگر بہت جلدی ہماری کچھ لگ جائے گی۔ اس لڑکے نے ان دونوں کو مجھ سے دور کر دیا اور بولا، اگر اب اس لڑکی کی طرف جانے کی کوشش کی تو میں مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ پھر وہ لڑکا پورے راستے میری حفاظت کرتا رہا۔ یہ سب دیکھ کر میری آنکھیں جھلک پڑی تھی۔ میں اس کے لیے پرارتھنا کر رہی تھی۔ بس رکی تو وہ لڑکا بھی میرے ساتھ ہی اترا تھا۔ کہنے لگا، میں تمہارے گھر تک چھوڑ کر آتا ہوں۔ میں اب بہت زیادہ ڈر گئی تھی، اس لیے اس کی بات کو ٹال نہیں سکتی تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ میرا نام بنٹی ہے، وہ مجھے میرے گھر کے واپس چھوڑ کر چلا جائے گا۔ میں گھر کے اندر ہوئی تو ممی نے مجھے دیکھتے ہی گلے سے لگا لیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ میں بھی روتی جا رہی تھی۔ ممی کہنے لگی، تم کہاں رہ گئی تھی؟ میری جان پر بن آئی تھی۔ میں روتے روتے ممی کو سارا قصہ سنا دیا تھا۔ ممی بہت زیادہ گھبرا گئی تھی۔ کہنے لگی، بھگوان اس لڑکے پر اپنی کرپا بنائے رکھے جس نے ہماری مدد کی۔ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو ہم کیا کرتے؟ ممی اب اٹھتے بیٹھتے ہی بنٹی کے لیے پرارتھنا کرتی رہتی تھی۔ 2 دن بعد پاپا واپس آ گئے تھے۔ میں نے اور ممی نے اس قصے کو پاپا اور بھائیوں سے چھپا لیا تھا۔ مجھے رہ رہ کر بنٹی کے اچھے ویوہار کی یاد آتی تھی، تو میرے دل میں اتنی اجنبی کے لیے پیار پیدا ہو گیا تھا۔ میں یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ یہ ملاقات پہلی اور آخری تھی، مگر پھر بھی میں اس سے اپنے دل کی نکال نہیں پائی تھی۔ 1-2 بار تو میرے سپنے میں بھی آیا تھا۔ اس کے بعد میں سوچنے لگی کہ بنٹی سے دوبارہ ملنا ممکن نہیں ہے۔ میں ایک دن جوتی کے ساتھ فون پر بات کر رہی تھی تو میں نے اسے بنٹی کے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا۔ میری بات سن کر جوتی کہنے لگی، تم اس لڑکے کو فیس بک میں ڈھونڈ سکتی ہو سکتا ہے وہ تمہیں مل جائے۔ یوں اس نے مجھے روشنی کی کرن دکھا دی تھی۔ میں اس سے بہت خوش ہو گئی تھی۔ میں نے جیسے ہی کال بند کی، جلدی سے ممی کے موبائل پر فیس بک انسٹال کر کے اس کی آئی ڈی بنا لی تھی۔ اس کے بعد اب جب بھی مجھے موقع ملتا، میں بنٹی سے نام لڑکوں کے سرچ کرنے لگی۔ کئی دن یوں ہی بیت گئے تھے۔ اب مجھے یقین ہو چلا تھا کہ یہ سب تو ممکن نہیں ہے۔ بھلا ایک لڑکے کے خالی نام سے کیسے ڈھونڈا جا سکتا ہے؟ اس کو ڈھونڈنے کے لیے ممکن نہیں تھا۔ میں بہت ہارنے لگی تھی۔ ایک دن بنٹی کی تصویر میرے سامنے آ ہی گئی تھی۔ میری تو خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا۔ میں اسے فیس بک پر ڈھونڈ ہی رہی تھی، تبھی اس کی فوٹو اسے جلدی سے میسج کیا اور اسے تھینکس بولا۔ اس نے اس دن سے میری بہت مدد کی تھی۔ میں اور ممی آپ کے لیے بہت پرارتھنا کرتے تھے۔ اس کا جواب نہیں آیا۔ ٹھیک 2 دن بعد اس نے مجھے جواب دیا تھا۔ وہ کہنے لگا، یہ تو میرا فرض تھا، میں نے کچھ ایسا نہیں کیا جو بالکل انوکھا ہو۔ پھر اس نے مجھے بتایا کہ وہ فیس بک بہت کم چلاتا ہے۔ اب ہم دونوں ہر روز باتیں کرنے لگے۔ مجھے بنٹی سے محبت ہو گئی تھی۔ اس کا بھی کچھ ایسے ہی حالات تھی۔ مجھے بتایا تھا اس نے۔ میں نے اس سے کہا کہ تم میرے لیے رشتہ بھیج دو۔ تب وہ کہنے لگا، مجھے اس بارے میں جانکاری نہیں ہے کہ تمہارے پاپا میرا رشتہ اپنائیں گے بھی یا نہیں، کیونکہ میں ایک چھوٹی جاتی سے ہوں اور بہت ہی چھوٹی سی جاب کرتا ہوں۔ پاپا کی مرتیو ہو چکی ہے۔ اپنی ماں اور چھوٹے بھائی کا خیال رکھتا ہوں۔ میں بولی، بنٹی میرے لیے تم میرا رشتہ لے آؤ گے؟ اپنے گھر والوں کو میں خود ہی منا لوں گی۔ بنٹی کی بات سچ ثابت ہو گئی تھی۔ اس کا رشتہ آیا تو پاپا نے منع کر دیا تھا۔ وہ کہنے لگے، نہیں بھائی، میں ایسے گھر میں اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دوں گا جہاں کھانے پینے کی بھی تنگی ہو۔ میں نے ممی سے کہا کہ آپ پاپا کو سمجھائیں۔ ممی کو میں نے بتا دیا تھا کہ یہ بنٹی ہے جس نے میری عزت بچائی تھی۔ ممی نے اپنی کوشش شروع کر کے دیکھ لی تھی، پر مگر پاپا نہیں مانتے تھے۔ تب میں نے پاپا کے ساتھ بات کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ میں نے ان سے 2
روک کہہ دیا تھا کہ آپ میری شادی اسی جگہ پر کر دو گے اگر کھانے پینے کی تنگی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میری بات سن کر پاپا چونک گئے تھے، ان کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے کہ وہ کہنے لگے تم اس رشتے سے اتنی اتاولی کیوں ہو رہی ہو؟ بتاؤ مجھے، تم اس لڑکے کو ایسے کیسے جانتی ہو؟ میں چپ ہو کر رہ گئی، مگر پاپا بہت ضدی انسان تھے، وہ سمجھ گئے۔ انہوں نے پھر بھی رشتے کے لیے منع کیا تھا، مگر میں ڈٹ گئی تھی کہ ایک دن میں نے پاپا کو صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اگر آپ نے میری شادی اس جگہ نہیں کی تو میں سوسائڈ بھی کر سکتی ہوں، آپ خود اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ میری بات سن کر پاپا ہکا بکا رہ گئے تھے۔ انہوں نے میرے منہ پر تھپڑ مارا تھا، پھر وہ ممی کو بھی برا بھلا کہنے لگے کہ تمہاری ناک کے نیچے تمہاری بیٹی گل کھلاتی رہی اور تمہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ پاپا میرے فیصلے سے ڈر گئے تھے، اس لیے انہوں نے اس رشتے کے لیے ہاں بھر لی تھی، مگر افسوس اس بات کا تھا کہ میری وداعی کے وقت انہوں نے میرے سر پر ہاتھ بھی نہیں رکھا تھا، بس اتنا بولے تھے اب ہمارا رشتہ ختم ہو گیا ہے۔ میری آنکھیں جھلک پڑی تھی۔ خیر میں نے دل میں سوچا کہ پاپا اپنے پہلے بھی کون سا کبھی مجھے پیار کیا تھا، اسی خوش میں تھی کہ میری شادی ایک ایسے انسان کے ساتھ ہو رہی تھی جسے میں محبت کرتی تھی اور وہ مجھ سے چاہتا تھا۔ میں ودا ہو کر بنٹی کے گھر آ گئی تھی، مگر یہ دیکھ کر ذرا گھبرائی گئی تھی کہ بنٹی کے گھر میں حالات میری سوچ سے بھی بڑھ کر زیادہ خراب تھے۔ اس کا کمرہ بھی بہت چھوٹا سا تھا، جس میں عجیب سا ٹوٹا پھوٹا تھا فرنیچر پڑا تھا، مگر جب بنٹی میرے سامنے آ کر بیٹھے میں نے دنیا کا سب کچھ غم بھلا دیا تھا۔ بنٹی نے میرے ہاتھ پکڑ کر اپنی خوشی کا اظہار کیا تھا۔ وہ کہنے لگے لتا، جب میں تمہیں بس میں دیکھا تھا نا، مجھے میری محبت اپنی سی ہی لگی تھی، مگر میں جانتا تھا کہ یہ ملاقات پہلی اور آخری ہے، اس لیے میں نے اپنے دل سے تمہارا خیال جھٹک دیا تھا، مگر جب تم نے خود مجھ سے فیس بک پر بات کیا تو مجھے اپنی خوش قسمت پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ لتا میں آج بہت زیادہ خوش ہوں اور تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہارے لیے سب کچھ ٹھیک کر دوں گا۔ ابھی میرا گھر چھوٹا سا ہے، میرے حالات بھی اچھے نہیں ہیں، لیکن اگر تم میرا ساتھ دو گی تو یہ مشکل وقت پھٹ جائے گا، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں مسکرا کر بولی بنٹی، آپ نے مجھے کسی طرح کی کوئی بات نہیں چھپائی تھی، آپ نے سب کچھ مجھے پہلے ہی بتا دیا تھا، مگر پھر بھی مجھے آپ سے ہی شادی کرنی تھی اور آج میں آپ کے ساتھ وعدہ کرتی ہوں کہ ہمیشہ آپ کا ساتھ دوں گی۔ بنٹی مسکرانے لگا تھا، پھر اس نے اپنے منہ میں دکھائی دی کہ انگوٹھی میری انگلی میں پہنا دی۔ ہم دونوں ابھی باتیں ہی کر رہے تھے کہ اچانک بنٹی کو ایک کال آ گئی۔ وہ فون سن کر کچھ پریشان سا ہو گیا تھا، پھر مجھے کہنے لگا لتا، مجھے بہت ضروری کام سے جانا ہے، تم پلیز میری ممی کے کمرے میں جا کر سو جاؤ۔ میں ہکا بکا رہ گئی تھی۔ میں بولی بنٹی، کیا آپ کا کام مجھ سے بھی زیادہ ضروری ہے؟ بنٹی کے چہرے پر پریشانی ہی پریشانی تھی۔ وہ کہنے لگا پلیز میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، تم ممی کمرے میں چلی جاؤ۔ میں غصے سے اٹھی اور کپڑے بدل کر اپنی ساس کے کمرے میں چلی گئی تھی۔ میں بولی بنٹی کسی کام سے باہر جا رہا ہے، انہوں نے مجھے آپ کے کمرے میں بھیج دیا ہے۔ میری ساس مسکرا کر بولی اچھا ٹھیک ہے میری بیٹی، تم میرے کمرے میں سو جاؤ۔ میں چپ چاپ بستر پر لیٹ گئی تھی۔ میرا دل بہت زیادہ بوجھل ہو گیا تھا کہ میں بنٹی کی خاطر اپنے باپ کو ناراض کر کے آ گئی تھی اور میں شادی کی پہلی رات ہی مجھے چھوڑ کر اپنے کام سے چلا گیا تھا۔ میں بہت زیادہ غم میں تھی، یوں ہی میری آنکھیں لگ گئی تھی۔ جب صبح اٹھی تو بنٹی گھر میں ہی تھا۔ میں نے اس سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ بنٹی نے میرے آگے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگی، تب کہیں جا کر میرے دل کی اداسی ختم ہوئی تھی۔ بنٹی کے گھر کا ماحول بہت اچھا تھا، وہ اپنی ماں کے سامنے مجھ سے ہنسی مذاق کر لیتا تھا۔ میرا دیور بھی مجھے بھابھی بھابھی کہتا تھکتا نہیں تھا۔ مجھے ممی کی بہت یاد آ رہی تھی۔ میری ممی کی بھری دنیا میں میرا سوا تھا ہی کون تھا؟ پاپا تو ممی سے زیادہ بات چیت نہیں کیا کرتے تھے، پھر میرے چاروں بھائی پاپا پر ہی گئے تھے، وہ لوگ تو بہو پاپا ہی جیسے حرکتیں کیا کرتے تھے، ایسے میں تو ہم دونوں ماں بیٹی ایک دوسرے کا سہارا ہی بنی رہتی تھی۔ خیر مجھے یقین تھا کہ بنٹی کے سنگ میری زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ رات ہوئی تو ہم سب نے مل کر کھانا کھایا تھا، پھر میں اپنے کمرے میں آ گئی اور بنٹی بھی میرے پیچھے پیچھے ہی آ گیا۔ وہ مجھ سے ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا تھا۔ ہم دونوں ایک ساتھ بہت خوش تھے، مگر پھر سے بنٹی کو ایک فون آیا، کال آ گئی، پھر جسے سن کر بنٹی کو بہت زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ بنٹی سے زیادہ تو میں پریشان ہو گئی تھی کہ کہیں وہ
फिर से मुझे छोड़कर तो नहीं चला जाएगा। मैं 10 माह सादे बैठी थी, तभी बंटी कहने लगा, लता तुम मेरी मम्मी के कमरे में चली जाओ, मुझे काम है। मैं गुस्से से बोली, बंटी मेरी शादी आपके साथ हुई है, आपकी मम्मी के साथ जो आप ये सब कर रहे हैं, आज आपको कहीं नहीं जाने दूंगी। मेरी बात सुनकर बंटी हंसकर बोला, लता तुमने मेरे साथ वादा किया था हर सुख दुख में मेरा साथ दोगी, तुमने 2 दिन से हिम्मत हार दी। मैं गुस्से से बोली, बंटी मुझे सच सच बताओ, आप मुझे छोड़कर कहाँ जाते हो। बंटी कहने लगा, तुम बिना वजह से मुझे पर मत करो, मैं बहुत ज़्यादा मजबूरी हूँ, तुम्हें छोड़कर जाता हूँ, तुम सोच भी नहीं सकती कि मैं खुद कितना बेबस महसूस करता हूँ। बंटी ने मुझे ज़बरदस्ती ही अपनी माँ के कमरे में भेज दिया था। आज तो मेरी आंखों से आंस निकल रहे थे। मैंने सोचा था कि बंटी के संग ज़िंदगी प्यार से मोहब्बत से गुजारूंगी, मगर वह फिर भी अजीब सा लगने लगा था। भला ऐसा कौन सा दूल्हा होगा जो अपनी नई नवेली दुल्हन को अपनी माँ के कमरे में भेज कर खुद से चला जाता होगा। ये सब बातें मेरे दिमाग पर सवार हो रही थी। इसी वजह से मेरी हड्डियों में भी बहुत दर्द रहने लगा था। आज से पहले मुझे ऐसा कभी नहीं हुआ था। मैं तो एक हट्टी कट्टी चुस्त दुरुस्त लड़की थी। मैं अक्सर मम्मी से मुंह पे सुना था कि करती थी, टेंशन लेने से शरीर में बेजान सी पड़ने लगती है। कुछ परेशानियां ऐसी होती हैं जो इंसान को जिस्म में से सारी ताकत चूस लेती है। मैं भी समझ गई कि बंटी का ये रवैया मेरे अंदर से मेरी जान चूस रही है। खैर, मैंने महसूस किया था कि अब मेरी सास बहुत खुश रहने लगी थी, बल्कि अगर यूँ कहो कि मेरे पहले से ज़्यादा जवान नज़र आती थी। तो मैं भी गलत नहीं होगा, तब मेरे दिल में ख्याल आता कि ये क्या पता मेरी सास बंटी की शादी किसी और लड़की से कराना चाहती हो। और अब जब बंटी मुझे हर रात अपनी मम्मी के कमरे में छोड़कर चला जाता है तो उन्हें दिल्ली तसल्ली मिलती हो। मैंने सोच ही लिया था कि उस बात की तरह मैं तक जाकर ही रहूँगी, मगर मुझे सारी हकीकत बताता भी तो कौन। मैंने अपनी सास से पूछने की कोशिश की, मगर फिर मैंने झटक दिया था। तब मेरे दिमाग में मेरे देवर का ख्याल आया था। वह भी छोटा था, उसकी बातों में लाकर कुछ भी पूछा जा सकता था। एक दिन मेरी सास मोहल्ले में निकली थी, तब मैं और मेरे देवर चिंटू घर में अकेले थे। चिंटू आंगन में बैठा पढ़ रहा था। तब मैं उसके पास जाकर बैठ गई और बोली, चिंटू क्या पढ़ रहे हो। वह बताने लगा, साइंस का टेस्ट है, मास्टर साहब ने बोला है जिस बच्चे का नंबर कम आएगा तो उसे मुर्गा बनाकर पिटाई करेंगे। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, इसलिए आज अपना क्रिकेट का मैच छोड़कर पढ़ने बैठा हूँ। मैं चिंटू की मासूम सी बातें सुनकर मुस्कुरा देती। फिर बोली, चिंटू एक तो बात बताओ, मुझसे पहले क्या बंटी की मंगनी हो चुकी थी। मैं मेरी बात सुनकर खिलखिलाकर हंस दिया था। वो कहने लगा, भाभी मुझे तो उस बात का वह यकीन ही नहीं आता कि आप इतनी खूबसूरत होने के बावजूद भी बंटी भैया की शादी करने पर राजी कैसे हो गई हो। पापा के मरने के बाद हमारे घर में बहुत ज़्यादा गरीबी हो गई थी और मेरी बहन भी बहुत बीमार है। सारे हालात अपने सामने ही है। मम्मी की 1-2 घरों में बंटी भाई का रिश्ता मांगा था, मगर उन्होंने मना कर दिया था। मम्मी बहुत परेशान रहने लगी थी, अब क्या होगा। फिर एक दिन बंटी भाई ने मम्मी से कहा कि वह एक लड़की को पसंद करते हैं, उससे शादी करना चाहते हैं, इसलिए रिश्ता मांग दे। मम्मी बहुत ज़्यादा मायूसी को कहने लगी, बंटी मैं तो रिश्ता मांग लूँगी, मगर आगे से मना हो जाएगा। तब भाई बोले कि नहीं, इस बार मना नहीं होगा। फिर भाई की बात सच साबित हो गई। मम्मी ने आकर रिश्ता मांग लिया था और मना भी नहीं हुआ। मम्मी बहुत ज़्यादा खुश थी। फिर आप हमारे घर ब्याह कर आ गई। चिंटू से बात करके मेरा दिल बहुत हल्का हो गया। मुझे एक बात पता चली कि चिंटू की एक भी बहन है और वह बीमार है, और बीमार है तो कहाँ है। मुझे ये बात क्यों छुपाई। बंटी ने चिंटू से बोली कि तुम पढ़ाई करो, मैं भी अपने 1-2 काम निपटा लूँ। मैं उठकर किचन में आ गई और सोचने लगी कि मेरी सास और बंटी ने अपनी बेटी और अपनी बहन के बारे में बात क्यों छुपाई थी। तो फिर बंटी ने मुझे हर बात छोड़कर कहाँ चले जाते हैं। मेरी बंटी की शादी को 2 हफ्ते हो गए थे और वह हर रात मुझे अपनी माँ के कमरे में छोड़कर खुद बाहर कहीं चले जाते थे। अब तो मुझे इस बात का शक होने लगा कि कहीं बंटी की खुफिया तौर पर दूसरी शादी तो नहीं की हुई है। ये सब बातें मुझे बहुत सता रही थी। मुझे हर रात अपनी सास के कमरे में जाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, मगर मेरी मजबूरी थी। अब मैं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी, मेरी हड्डियों में बहुत दर्द रहने लगा था, यहाँ तक कि मैं बिस्तर में से लग गई थी कि जबकि मेरी सास पहले से भी ज़्यादा अच्छी लगने लगी थी।
मुझे ये सब बहुत अजीब लगता था। अब तो बंटी मेरे लिए बहुत परेशान रहने लगा था। एक दिन मेरे पूरे जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द था। बंटी काम से आया तो वह फूट फूट कर रोने लगी और बोली, बंटी मुझे डॉक्टर के पास ले चलो, मेरे पूरे बदन में बहुत दर्द है, मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। बंटी सोच के पड़ गया और बोला, इस चीज़ का इलाज तो शायद डॉक्टर के पास भी ना हो। बंटी ने अपनी माँ के कमरे में चला गया और जब वापस आया तो उसके हाथ में एक पुड़िया पकड़ी हुई थी। बंटी कहने लगा, तुम ठीक खा लो, तुम्हारी हड्डियों में दर्द चला जाएगा। बंटी की इस हरकत पर मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया था। मैंने उसके हाथ में पुड़िया पकड़ के नीचे फेंक दी। मेरी आंखों में आंसू बह जा रहे थे। मैंने बंटी के आगे हाथ जोड़े और बोली, आप की अच्छाई देखकर सोच लिया था कि आप शायद कोई बात ही अच्छे इंसान होंगे। मुझे आपसे मोहब्बत हो गई थी। लगने लगा शायद आप भी मुझे चाहते होंगे, इसलिए आपके साथ शादी करने का फैसला कर लिया था। मगर आज मुझे लग रहा है कि मेरा फैसला गलत है। मुझे आपके साथ नहीं रहना, मुझे आपस से डिवोर्स चाहिए। मेरी बात सुनकर बंटी हक्का बक्का रह गया था। वह कहने लगा, तुम इतनी जल्दी मेरा साथ छोड़ जाओगी? मैंने कभी सोचा भी नहीं था। इतना कहकर वह कमरे से निकल गया था, जबकि मैं फूट फूट कर रो रही थी। शायद मेरे रोने की आवाज़ कमरे से बाहर चली गई। तभी मेरा छोटा देवर मेरे पास आकर बैठ गया था। वह कहने लगा, क्या हुआ बात भाभी, आप क्यों रो रही हो? मैं रोते हुए बोली, मेरी हड्डियों में बहुत दर्द है, मुझे कोई डॉक्टर के पास नहीं ले जा रहा है। चिंटू बोला, भाभी मम्मी ठीक नहीं कर रही हैं, वह अपनी बेटी के खातिर आपको बीमार कर रही। उसकी बात सुनकर चौंक गई थी और बोली, तुम क्या कह रही हो? चिंटू कहने लगा, दीदी के खातिर आपको वह बीमार कर रही है। वह आपके साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर रही हैं, मगर मुझे पता नहीं था कि आपको इस चीज़ से कितनी तकलीफ़ हो गई है। मैं तो इस चीज़ के बिल्कुल खिलाफ़ हूँ। किसी को अच्छा करने के खातिर किसी को तकलीफ़ में नहीं देख सकता। मैं बोली, क्या मतलब है तुम्हारा, तुम क्या कह रहे हो? एकदम से घबरा गया और उठकर मेरे पास से चला गया था। वह मुझे बिल्कुल यकीन हो गया था कि कुछ न कुछ गड़बड़ ज़रूर थी। इन सब के पीछे मेरी सास का ही हाथ था और हकीकत की बात मेरा सिर्फ मेरा देवर ही बता सकता था। मैंने सोच लिया था कि इस राज को मैं पर्दा हटा कर रहूँगी, मगर मेरा देवर सारी हकीकत कैसे पूछती, मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही थी। फिर ख्याल आया कि वह तो मासूम बच्चा है, अगर उसे अपना सामने अपनी तकलीफ़ के बारे में बताऊंगी तो उसका दिल पिघल जाएगा। इसलिए अब मैं हर रोज़ अपने देवर को अपने पास बुलाती और रोने लगती। मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है। एक दिन मैंने उसे चॉकलेट दी और उसे बोली, मुझे बताओ तुम्हारी मम्मी मेरे साथ क्या करती है? चिंटू ने मुझे बात बताई थी। उसने मुझे डरा कर रखा दिया था। मेरा तो दिमाग चकराने लगा था। अब मैं बंटी की वापसी का इंतज़ार कर रही थी। जैसे ही मैं घर आया, मैं बंटी पर से बर्फ़ पड़ी थी कि बोली, बंटी आपसे तो अच्छा चिंटू है, जिसने मुझे पर तरस खाया। आपकी और सासू माँ सारी हकीकत मुझे बता दी, जबकि आपने तो मुझे तबाह और बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। बंटी मेरी बात सुनकर बहुत ज़्यादा घबरा गया था। मेरे सामने हाथ जोड़े और बोले, मुझे माफ़ कर दो लता, मैं बहुत ज़्यादा मजबूर था। तुम जानती हो, इंसान हर काम अपनी मजबूरी के लिए ही करता है। दरअसल पापा के मरने के बाद हम बहुत ज़्यादा गरीब छा गई थी। हम दोनों से छोटी बहन को पीलिया हो गया था। डॉक्टर ने उसके इलाज के लिए काफ़ी पैसे मांगे थे, जबकि मैं उसी हॉस्पिटल में कंपाउंडर था। मैं काफ़ी सालों से काम कर रहा था, तो कभी कभार मैं ब्लड भी निकाल लिया करता था। मरीजों का मुझे इन सब का अच्छे से प्रोडक्टिव था। इसी बीच में अपनी बहन को वहीं पर भर्ती करवाया था मैंने। उसको खून की बहुत कमी बताई थी, उसकी वजह से उसकी मौत भी हो सकती थी। और मेरी माँ शुगर पेशेंट थी, तो उनका ब्लड नहीं निकाल सकता था। और भाई 13 साल का था, तो उसका भी ब्लड नहीं ले सकते थे। बच्चा मैं मेरा ब्लड मैं उसके ब्लड से नहीं मिल रहा था। फिर भी मैंने अपनी बहन के लिए 2 यूनिट ब्लड दिया था और हमें 4 यूनिट और चाहिए था। और रिश्तेदारों में हमारे मुंह मोड़ लिया था, और ना ही हमारे पास इतने पैसे थे कि हम ब्लड खरीद सकते थे। उसी टाइम आपका रिश्ता मेरे से हो गया, और आप जब शादी के लिए पहली रात मेरे घर आई तो मैंने फ़ोन कॉल का बहाना करके बाहर चला गया था। तभी तुम मम्मी के कमरे में गई। तकिए में हमने क्लोरोफॉर्म मिला रखा था। आपको जाते ही नींद आ गई थी। तब मैंने आपका ब्लड निकाल लिया था और
اتفاق کی بات یہ ہے کہ آپ کی بلڈ میری بہن کے لیے بلڈ میں میچ کر گئی تھی، تو اس کی حالات بالکل ٹھیک ہو گئی اور میں روز رات کو اپنی بہن کے پاس ہی جاتا تھا۔ اب وہ پہلے سے اچھی ہے اور چل پھر بھی رہی ہے اور بول سکتی ہے۔ اب چاہے تم مجھے جیل بھیجو یا قید خانے میں، ایک اچھا انسان ثابت ہوا یا نہیں میں نہیں جانتا، پر میں اتنا جانتا ہوں کہ میں نے تم کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ بلڈ کی بات تو بس آپ کھاؤ گے پیو گے تو آپ پھر سے تندرست ہو سکتی ہو۔ آپ جانے انجانے میں کسی کی جان بچانے میں کامیاب رہیں اور ماں میری بہن کی وجہ سے بہت خوش رہتی تھی۔ یہ سب سن کر میری آنکھوں میں آنسو رک نہیں رہے۔ بنٹی نے جو کچھ بھی کیا تھا وہ سچ میں مجبوری میں ہی کیا تھا اور وہ سچ میں بہت اچھا انسان تھا۔ وہ ہمیشہ کسی کی بھلائی چاہتا تھا، اس لیے اس دن جب بس میں اس نے میری مدد کی تھی تو اسی دن میں مجھے یہ بہت اچھا لگتا تھا۔ میں نے بنٹی کے دور میں آ کر گلے سے لگا لیا اور میں نے اس کو معاف کر دیا اور اپنی ساس کو بھی معاف کر دیا اور اپنے دیور کو بھی گلے لگا لیا، کیونکہ وہ بچہ تھا لیکن ایک دم سچ بولتا تھا۔ آج مجھے پہلی بار اپنی ننند کے بارے میں پتہ چلا تھا تو ہم اسے ہاسپٹل سے چھٹی دلا کر گھر لے آئے تھے اور وہ بھی ایک بہت اچھی انسان تھی۔ میرے ہاسپٹل میں جاتے ہی وہ مجھ سے گلے سے لپٹ گئی، رونے لگی تھی کہ مجھے تھینکس بولا کہ بھابھی آپ کی وجہ سے میری جان بچ گئی ہے۔ آپ جب سے ہمارے گھر میں آئی ہیں سب کچھ اچھا ہی اچھا ہو رہا ہے۔ آپ سچ میں بھگوان کی روپ ہے۔ اب ہمارا پریوار ایک دم سکھی پریوار ہے اور ہم مل جل کر رہتے تھے۔ تو بتائیے دوستو، اس کہانی میں بنٹی نے ٹھیک کیا یا غلط؟ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے۔